बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस अमल को करने का कोई ख़ास वक्त तो नहीं है, लेकिन अगर इसको नौचंदी जुमेरात को सात अतारद में किया जाए तो बहुत बेहतर है। हर तरह की बंदिश, जिस्मानी व रूहानी और दुनियावी मामलात की बंदिश के लिए ये नादर व नायाब लोहा तोड़ अमल है और आज तक इसी को इस्तेमाल किया जा रहा है और कभी भी नाकामी नहीं हुई। जिस्मानी बंदिश वो होती है कि ऐसी बीमारी या कोई अंदरूनी ख़राबी पैदा हो जाती है कि डॉक्टर व हकीम इस मरीज़ का इलाज कर कर के थक चुके होते हैं। और रूहानी बंदिश वो होती है जैसे किसी दुश्मन हासद ने ऐसी बद नज़र लगा दी हो कि चलते हुए काम रुक जाना, अपनी रूहानी ताकत से हाथ धो बैठना और दूसरी गैर इंसानी बद अरवा का अपने ऊपर गालिब आ जाना। और दुनियावी बंदिशें वो होती हैं जो मुसलसल ज़िंदगी के अदवार में साथ साथ चलती रहती हैं, जैसे कोई गैर औरत किसी शादीशुदा मर्द पर काबज़ हो जाए या किसी शादीशुदा औरत पर गैर मर्द काबज़ हो जाए। और इसके अलावा तय किए जाने वाले रिश्ते जो तकरीबन अपनी मुकम्मल तैयारी में होते हैं, लेकिन अचानक से वो रिश्ते ख़त्म हो जाते हैं। इसके अलावा कारोबारी और दीगर ऐसी कई चीज़ें ज़िंदगी में आ जाती हैं जिसके मुतल्लक सोचा नहीं होता, लेकिन जब इसको किसी न किसी शक्ल में भुगता जाता है तब मालूम होता है कि हमारे साथ कोई गड़बड़ ज़रूर है। तो इस कैफियत में मुब्तला अफराद या जिनको मुकम्मल यकीन हो कि हमारे साथ कोई जादू टोना साया असेब या दीगर अनदेखी किसी ताकत का साथ भी चल रहा है, तो वो ज़िंदगी में एक मरतबा इस अमल की ज़रूर आजमाइश करें। अल्लाह सुब्हानो तआला ने चाहा तो हमेशा की तरह फ़तह अल्लाह सुब्हानो तआला की होगी। शैतान और उसके चेले चांटों का मुँह काला होगा। अमल नहायत आसान है और ये सूरा यूनुस शरीफ की आयत 81 और 82 का है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फलम्मा अलको काला मूसा मा जितुम बिहि सिहरु इन्नल्लाह सयुब्तिलुहु इन्नल्लाह ला युस्लिहु अमलल मुफसिदीन व युहिक्कुल्लाहुल हक्का बिकलिमातिही वलो कारिहल मुजरिमून। काम तो अपना होगा सो होगा, सबसे बढ़कर सवाब और नेकियां भी हमें अल्लाह सुब्हानो तआला की तरफ से मिलेंगी। इसलिए बड़े से बड़े जादूगर का जादू वापस उस पर पलटने, बद नज़र और तमाम दुश्मन हासदीन के शर से महफूज रहने के लिए इन दो आयात को सुबह शाम कम अज़ कम 11 मरतबा पढ़ दिया करें। इन्हीं दो आयात को हर फ़र्ज़ नमाज के बाद भी 11-11 मरतबा पढ़ें और सादा पानी पर दम करके पी लिया करें। और इसका अमल करने एक ख़ास वक्त में इनका विर्द किया जाएगा। इसका तरीक़ेकार के इन दोनों आयात को 96 की तादाद में, चाहे दिन में 3 वक्त, 2 वक्त या 1 वक्त लाजमी पढ़कर पानी पर भी दम करके पिया करें और इसी को भी अपने ऊपर दम किया करें। अगर कोई मशहूर हो, जैसे छोटे बच्चे बदनज़री का शिकार हो जाते हैं या मालूम होता है कि किसी के साथ कोई जादू टोने का खेल चल रहा है, तो इन दोनों आयात को 96 की तादाद में पढ़कर उस फ़र्द या बच्चे को अपने सामने बिठाकर सादा पानी पास रखें और सबसे पहले उन्हें दम करें और फिर पानी पर भी दम करके उन्हें पिला दें। इस अमल को 3 या 7 दिनों तक मुतवातर करें। इंशाअल्लाह वाज़े फ़र्क सामने आएगा। अगर इस बात का मुकम्मल यकीन हो जाए कि फ़लाँ हमारा दुश्मन बिल्कुल हम पर कुछ ऐसे बद अमलियात करता या करवाता है, तो इस सूरत में बाद नमाज इशा मुसल्ले पर बैठकर काली साबत मिर्च को अपने उल्टे हाथ में रखें और इन दोनों आयात को 96 की तादाद में पढ़कर मुट्ठी खोलकर उन मिर्चों पर दम कर दें। तादाद मिर्चों की कोई नहीं होगी, बस मुट्ठी में जितनी भी आ जाएं इनको किसी जगह रख दें। अब उनमें से 7 दाने निकाल कर अपने सर से 7 मरतबा वार कर इनको सुई गैस वाले चूल्हे पर रख दिया करें और हल्की आंच पर जलाते हुए खुद इन्हीं आयात को अपने पास सादा पानी रख कर विर्द करें। जब मिर्चें जलकर खाक हो जाएं तो उस पानी पर दम कर दें और अपने ऊपर दम करके पानी पी लें। इस अमल से उस ख़ास दुश्मन की जानब से आते हुए तमाम बद अमलियात की वापसी होगी और हम अल्लाह सुब्हानो तआला की ख़ास हिफ्ज़ और पनाह में रहेंगे। इसी तरह जिस्मानी व रूहानी ऐसी सख्त बीमारियाँ या बंदिश जो दिन ब दिन कोई और शक्ल एख्तियार करती जा रही हो, उनका ख़ात्मा करने के लिए एक पाक व साफ़ चीनी की 2 अदद प्लेट पर इन दोनों आयात मुबारका को ज़ाफ़रान या काली स्याही से लिखें। एक में पानी और एक में जैतून या सरसों का तेल डाल लें। जब अच्छी तरह सारी स्याही तेल और पानी में मिल जाए तो पानी को उसी वक्त पी लें और इस तेल को किसी शीशी में महफूज कर लें और इस तेल की अपने पूरे जिस्म पर मालिश करें या करवाएं, तो इंशाअल्लाह जिस्मानी व रूहानी दोनों बीमारियों का जड़ से ख़ात्मा होगा। इस अमल को मुतवातर 7 दिनों तक किया जाए, मतलब
تیل اگر زیادہ مقدار میں ہو تو 7 دن چل جائے گا، لیکن پینے کے لیے چینی کی پلیٹ صبح ان 2 آیات کو لکھ کر اسی وقت پی لیا کریں، اور دن میں کسی ایک وقت 11 مرتبہ ان دونوں آیات کو پڑھ کر اپنے اوپر دم بھی کیا کریں۔ اگر کوئی جادو یا کسی شریر قوم جنات کے عارضے میں مبتلا ہو جائے جو جان ہی نہ چھوڑتا ہو، تو بیری کے پتے ایک شاخ سمیت تازہ ہی اس درخت سے اتار کر شاخ اور پتوں سمیت ان 2 آیات کو بعد نماز فجر 41 مرتبہ ان پر دم کر کے اس کو کسی دھات والے برتن میں ڈال کر اچھے طریقے سے آگ پر بوائل کریں۔ جب پتے اور شاخ دونوں ہی گل جائیں تو کسی کپڑے کی مدد سے پانی نتھار کر اس کو نہانے والی بالٹی یا ٹب میں ڈال کر اس سے غسل کریں۔ اگر کسی گھر یا دکان یا کاروباری مرکز پر کوئی بندش لگ گئی ہو یا وہاں کسی ہوائی چیزوں کا بسیرا ہو گیا ہو تو اسی پانی کو کسی شاور میں ڈال کر اس گھر یا کاروباری مقام کے چاروں کونوں میں اس پانی کو چھڑکیں، تو وہاں جو بھی بندش یا ہوائی چیزوں کا بسیرا ہوگا سب ان کی برکت سے ختم ہو جائے گا۔ اس عمل کو متواتر 3 دنوں تک کر کے دیکھیں تو انشاءاللہ شریر قوم جنات اور دیگر ہوائی چیزیں جل جائیں گی۔ اگر اسی عمل سے افاقہ ہو تو اس کو متواتر ہفتے میں 1 مرتبہ لازمی پھر کیا جائے، اور انہی دونوں آیات کو سفید کاغذ پر زعفران یا کالی سیاہی سے لکھ کر جادو ٹونا دیگر آفات و بلیات کے رد کے لیے چھوٹے بچوں اور بڑوں کے لیے بھی گلے یا بازو پر پہن لیں۔ جو افراد بار بار بد نظری کا شکار ہوتے ہیں، جن افراد کے کاروبار کو بالخصوص باندھ دیا گیا ہو یا گاہک زیادہ نہ آتے ہوں، تو انہی 2 آیات مبارکہ کو ایک لکڑی کی تختی پر کالی روشنائی سے بڑا بڑا لکھ کر اس کو اپنی دکان یا کاروباری مقام پر ایسی جگہ لگائیں جہاں دوسرے افراد کی اس پر نظر پڑتی ہو۔ سب سے پہلے مشرق کی سمت منہ کر کے ایک شمع روشن کریں اور اس نقش کو ایسے ہی سفید کاغذ پر بنا کر ختم کریں، اور اس پر 21 مرتبہ انہی 2 آیات کو پڑھ کر دم کریں اور مشرق کی سمت لگائیں، شمع کو جلتا رہنے دیں۔ اب شمال کی جانب اپنا منہ کر کے اگر بتی یا کوئلے پر بخور کو سلگائیں اور اس نقش کو بنائیں اور 21 مرتبہ انہی 2 آیات کو اس پر دم کر کے شمال کی جانب لگا دیں، اس کو بھی جلتا رہنے دیں۔ اب مغرب کی جانب اپنا رخ کر کے اس سمت پانی رکھیں اور اس نقش کو بنائیں اور اس پر 21 مرتبہ انہی 2 آیات کو پڑھ کر دم کر کے اس کو مغرب کی جانب لگائیں۔ اب جنوب کی جانب نمک کی ڈلی رکھ کر اس نقش کو بنائیں اور ختم کرنے کے بعد 21 مرتبہ انہی 2 آیات کو اس پر پڑھ کر دم کر کے جنوب کی سمت لگائیں۔ اگر اس دوران شمع یا اگربتی بجھ جائے یا ختم ہو جائے تو ان کو پہلے روشن کر کے پھر ان 4 خاص سمتوں کے نقوش کو تیار کریں۔ ان نقوش کی طاقت اور برکت سے اس گھر یا کمرے میں کوئی غیر انسانی چیز داخل نہ ہو سکے گی۔ اس عمل سے اپنے پورے گھر یا کسی ایسی جگہ جہاں قوم جنات یا شریر چیزوں کا بسیرا ہو ان کو وہاں سے بھگانے اور ان کے برے اثرات کو زائل کرنے کے لیے ہے۔ اور اگر کوئی خود اپنے لیے یا بیوی بچوں کے لیے اس نقش کو تیار کرنا چاہے تو پھر مشرق کی جانب شمع جلائے، شمال کی جانب اگربتی سلگائے، مغرب کی جانب پانی رکھے اور جنوب کی جانب نمک کی ڈلی رکھ کر اس نقش کو خود درمیان میں بیٹھ کر لکھیں۔ اسی طرح لکھ کر اس کے درمیان میں اپنا نام ماں والدہ لکھیں، یا اگر کسی دشمن کے بد اثرات اپنی زندگی پر غالب آتے ہوں تو اس دشمن کا نام ماں والدہ لکھ کر اس کے شر سے محفوظ رہنے کے لیے اس نقش کے اندر چھوٹا سا مقصد بھی لکھیں۔ اس خاص دشمن کا کوئی بھی وار اپنے اوپر اثر انداز ہی نہیں ہوگا۔ اس نقش مبارک کی بارہا مرتبہ آزمائش کی جا چکی ہے، اور جادو ٹونا، سحر، بد اثرات، بد نظر سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیشہ کے لیے محفوظ کرتا ہے۔ اگر کسی کی اولاد کی بندش ہو، جو میاں بیوی آپس میں سلوک و اتفاق سے نہ رہتے ہوں، جو بچے بلا وجہ بدتمیزی کرتے، چھوٹے بڑوں کے نافرما بردار بن چکے ہوں، پھل پھول دینے والے درخت یا پودے ویران ہو گئے ہوں، ان سب کاموں میں موجود جادو ٹونا اور سحری اثرات کو باطل کرنے کے لیے اس نقش کو مرد حضرات اپنے سیدھے بازو پر، خواتین اپنے الٹے بازو یا کوئی اپنے گلے میں پہن سکتا ہے، اور اس کا مسحور افراد کو پانی بھی پلایا جا سکتا ہے۔ اس نقش کو بتائے گئے طریقہ کار کے مطابق بنائیں، استعمال کریں اور قدرت الہی کا مشاہدہ کریں۔ مشرق کی سمت منہ کر کے مشرق کی طرف لگایا جانے والا نقش
شمال کی سمت منہ کر کے شمال کی جانب لگایا جانے والا نقش، مغرب کی سمت منہ کر کے مغرب کی جانب لگایا جانے والا نقش، جنوب کی سمت منہ کر کے جنوب کی جانب لگایا جانے والا نقش، یہ اپنے بیوی بچوں یا خاص مقصد کے لیے ہے۔ اپنا نام والدہ اور مختصر سا مقصد لکھیں۔